अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कि साइफर केस की इन कैमरा समाअत कल होगी। खुसूसी अदालत ने केस की कार्रवाई मीडिया पर नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी। अदालत ने अपने हुक्मनामे में लिखा कि पैमरा और PTI को इस हवाले से हिदायत पर पाबंदी की हिदायत की जाती है। अगर कोई भी खिलाफ वर्जी हुई तो उस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई होगी। आपको बता रहे हैं कि साइफर केस की इन कैमरा समाअत कल होगी। खुसूसी अदालत ने केस की कार्रवाई मीडिया पर नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में लिखा है कि पैमरा और PTI को इस हवाले से हिदायत पर पाबंदी की हिदायत की जाती है। अगर कोई भी खिलाफ वर्जी हुई तो उस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। साइफर केस की इन कैमरा समाअत कल होगी। खुसूसी अदालत ने केस की कार्रवाई मीडिया पर नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में लिखा है कि पैमरा और PTI को इस हवाले से हिदायत पर पाबंदी की हिदायत की जाती है। अगर कोई भी खिलाफ वर्जी हुई तो उस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। खुसूसी अदालत ने केस की कार्रवाई मीडिया पर नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी है। साइफर केस की इन कैमरा समाअत कल होगी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे। तैयब बलोच हमारे साथ मौजूद हैं। तैयब बलोच, साइफर केस की इन कैमरा समाअत कल होने जा रही है, मज़ीद क्या अपडेट्स आपके पास? जी, साइफर ट्रायल जो है उसके हवाले से जो है आज खसूसी अदालत ने एक बड़ा हुक्म जारी किया है, क्योंकि प्रोसिक्यूटर टीम की जानिब से जो है ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि साइफर का जो ट्रायल है वो इन कैमरा होना चाहिए, और उसमें मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया था कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है वो ये तकाजा करता है कि सेक्शन 14A उसमें वाज़ेह तौर के ऊपर लिखा हुआ है कि इसका ट्रायल जो है वो सिक्रेसी उसमें मद्देनजर रखी जाए। और इसके साथ साथ प्रोसिक्यूशन की टीम की जानिब से ये भी मुद्दा इख्तियार किया गया था कि पहले फर्द जुर्म का मामला था, फर्द जुर्म जो है वो पब्लिकली इन पर जो है वो ऐद हो चुकी है, तो इसी वजह से अब गवाहों के बयानात रिकॉर्ड होने हैं तो इसको खुफिया रखा जाए। तो इस पर अदालत ने पहले फैसला महफूज किया था, तो अब महफूज शुदा फैसला जो है वो जारी कर दिया है, और उसमें वाज़ेह तौर के ऊपर कहा गया है कि प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर कोई कार्रवाई जो है वो नशर नहीं होगी। पैमरा और PTI को इस हवाले से हिदायत पर जो है पाबंदी की हिदायत की जाती है। अगर कोई भी खिलाफ वर्जी हुई तो कार्रवाई होगी। पैमरा और PTI को अदालती हुक्म की कापी फराहम की जाए ताकि आइंदा कोई भी खिलाफ वर्जी न कर सके। साइफर केस का ट्रायल इन कैमरा करने की प्रोसिक्यूशन की दरखास्त जो है मंजूर की जाती है। साबिक चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी की फैमिली जो है उसको मशरूत इजाजत दी गई है, वो भी इस सूरत में कि अगर वो जो है वो कोर्ट की बात जो है बाहर लीक नहीं करेंगी, उसको पब्लिक नहीं करेंगी, तो वो समाअत में बैठ सकती हैं। अगर उन्होंने पब्लिक करने की कोशिश की तो फिर उन पर भी पाबंदी लगा दी जाएगी। खुसूसी अदालत ने केस की कार्रवाई मीडिया पर नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी है। साइफर केस की इन कैमरा समाअत कल होगी। अदालत ने अपने हुक्मनामे में लिखा है कि पैमरा और PTI को इस हवाले से हिदायत की गई है कि इस पाबंदी की हिदायत भी की गई है। अगर कोई भी खिलाफ वर्जी हुई तो उस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। तैयब बलोच हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। साइफर केस में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI और शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त जमानत 22 दिसंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट में सर्दियों की छुट्टियों की वजह से बेंच तब्दील कर दिया गया। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में नए बेंच की तश्कील कर दी गई है, जबकि 3 रुकनी बेंच में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतहर मिनुल्लाह शामिल हैं। और आम इंतखाबात में बड़ी रुकावट सामने आ गई है। इलेक्शन ब्यूरोक्रेसी से कराने का नोटिफिकेशन मुअत्तल हो चुका है। तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट ने बेंच तश्कील दे दिया। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ फिलहाल सुप्रीम कोर्ट नहीं जा रहे। मुशावरत जारी है, जल्द लाहे अमल तय करेंगे। इलेक्शन करने वाले इलेक्शन रुकवाने के लिए सरगर्म। लाहौर हाई कोर्ट में PTI की इलेक्शन से मुताल्लिक अपील। लाहौर हाई कोर्ट ने आम इंतखाबात एग्जेक्टिव से करवाने की नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया। जस्टिस बाकिर नजफी ने 5 सफ़ात पर मुश्तमिल महफूज तहरीरी फैसला जारी कर दिया। दरख्वास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश। अदालत आलिया ने तहरीरी फैसले में करार दिया कि इंतखाबात पर कौम के अरबों रुपए खर्च होते हैं। अगर बड़ी सियासी जमातें इलेक्शन नताइज तस्लीम ना करें तो गरीब कौम के अरबों रुपए ज़ाया होंगे। अबूरी हुक्म में लिखा गया कि इलेक्शन कमीशन को साफ और शफाफ इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाना है। शफाफ इंतखाबात को हकीकत में बदलने के लिए उम्मीदवारों और वोटर्स को यकसा मौके फराहम करने हैं। मौजूदा सूरत हाल में जनरल इलेक्शन से मतलूबा नताइज हासिल नहीं हो सकते, जिससे जमहूरियत का मुस्तकबिल कमज़ोर हो सकता है। दरख्वास्त में कौमी मामले से मुताल्लिक निशानदही की गई।
لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز اور ریٹرننگ آفیسرز کی ٹریننگ کو روک دیا۔ ریٹرننگ آفیسرز کو 13 دسمبر سے 15 دسمبر تک ٹریننگ دی جانی تھی۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی خادم حسین رند نے کہا ہے کہ عام انتخابات کے پرامن انعقاد کے لیے کراچی پولیس تمام وسائل بروئے کارڈ لائے گی۔ الیکشن کے دوران فول پروف سیکیورٹی مہیا کرنا اولین ترجیح ہوگی۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی خادم حسین رند کی زیر صدارت کراچی پولیس آفس میں منعقدہ اجلاس میں عام انتخابات کے حوالے سے درکار وسائل، نفری، بجٹ، ٹرانسپورٹیشن اور دیگر معاملات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی نے تمام زونل اور ضلعی کمانڈرز کو الیکشن سیکیورٹی پلان مرتب کرنے کی ہدایت کی ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کے آر او سے متعلق نوٹیفیکیشن سے الیکشن ملتوی ہونے کا خدشہ ہے۔ الیکشن کمیشن نے پہلے بھی انتخابات ملتوی ہونے کا بہانہ بنایا۔ ہم سپریم کورٹ گئے اور 8 فروری کو الیکشن کا فیصلہ کیا۔ آج الیکشن کا شیڈیول آنا تھا لیکن جاری نہیں ہوا۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن نے گوہر خان کے الزامات کو مسترد کر دیا اور کہا کہ 8 فروری کو الیکشن کرانے کی تیاریاں مکمل ہیں۔ کمیشن نے ریٹرننگ افسران کی ٹریننگ کا آغاز بھی کر دیا۔ درخواست وہاں سبمٹ ہوئی ہے، دوسری اپلیکیشن بھی آئی، لیکن ہمارا موقع پہلے دن سے ہے اور ہم نے اس پہ اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ ہمیں ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران جو ڈی سیز ہے اور ریونیو کے آفیسر ہے وہ ہمیں قبول نہیں تھے، جوڈیشری سے لگانے چاہیے تھے، نہ کہ وہ ڈی سی کو لگائے۔ تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں یہ ایٹریبیوٹیبل ہے ٹو دا الیکشن کمیشن۔ لیکن کمیشن کو آر او اپوائنٹ کرنے ہیں تو ڈی سی کے بجائے ان کے پاس لسٹیں پڑی ہیں، پرانے بھی لسٹیں پڑی ہے، جوڈیشری سے آج یہ اپوائنٹ کرے۔ اگر ان کا دل ہے کہ الیکشن ڈیلے نہ ہو تو یہ کر سکتے ہیں، اگر کوئی بہانہ ڈھونڈنا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے۔ آف کورس ہم سارے اگر درخواست ہماری گئی ہے تو ہم اون کرتے ہیں، الیکشن نہیں ہونے چاہیے ڈیلے، الیکشن کی وجہ سے نہیں۔ کہنے سے لوگ وزیر اعظم بننے لگے تو پھر الیکشن کی کیا ضرورت؟ پنجاب اور کے پی کے اسمبلی تحلیل ہونے کے 60 دن بعد الیکشن ہونے تھے، اب 8 فروری کو الیکشن ہونے ہیں، ابھی تک شیڈیول کا اعلان نہیں ہوا۔ جے یو آئی رہنما حافظ حسین احمد کی پروگرام تجزیہ میں گفتگو، انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن تمام شکوک و شبہات کو ختم کرے، الیکشن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں کو بلا کر معاملات طے کرے۔ اگر میرے کہنے پر یا زید بکر کے کہنے پر جو ہے وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے، چوتھی بار ہو، 5ویں بار ہو، پہلی بار ہو، تو پھر الیکشن کی کیا ضرورت ہے؟ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کے ڈیزالو ہونے کے بعد، حکومتیں ختم کرنے کے بعد تو 60 دن کی آئینی مدت تھی جسے ہم بڑے آسانی سے عبور کر گئے، اور اس کے بعد پھر 90 دن کے حوالے سے جو قومی اسمبلی کا تھا وہ بھی کافی پیچھے ہٹ گیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اب جو 8 فروری کا خدا کر کے جس انداز میں انتخابات کے لیے تاریخ ہوئی ہے اور اس کا ابھی تک شیڈول کا اعلان نہیں ہو سکا ہے، الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان تمام تر شکوک و شبہات ہیں، چاہے وہ عوام میں ہے یا جس طرح ہے، ان کو ختم کیا جائے۔ الیکشن کمیشن جو ہے تمام سیاسی جماعتوں کو انفرادی طور پر بلا رہی، طے کر لیں معاملات کو۔ پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری منظور کا کہنا ہے کہ ہم اتحادی حکومت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ نواز شریف بتائیں ان کے وزراء نے پرفارم نہیں کیا۔ بول نیوز کے پروگرام ایسے نہیں چلے گا میں گفتگو کرتے ہوئے چودھری منظور نے مزید کہا کہ الیکشن ہونے سے پہلے ہی متنازع ہو رہے ہیں، الیکشن فری اینڈ فیئر ہونا چاہیے، آنے والی حکومت مخلوط حکومت ہوگی۔ احسن اقبال صاحب نے کہا اس دن کہ ہم ساری اتحادی حکومت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، تو ہم بھی نہیں اٹھا سکتے، میں اس حقدار کو کیسے ڈیفینڈ کر سکتا ہوں؟ میاں نواز شریف بھی کہیں کہ جس منسٹر نے پرفارم نہیں کیا، اگر پرائم منسٹر نے نہیں کیا یا منسٹر نے نہیں کیا میں اس کو نہیں لوں گا، تو پھر بتائیں نا پھر کون سا وزیر ہے جو ان کا رہ جائے گا؟ کس وزیر نے کام کیا، کیا کام کیا؟ صرف موٹر ویز بنانا تو پرفارمنس نہیں ہے۔ موٹر وے کا ترقی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ پہلے دنیا میں کوئی ملک مجھے بتا دے جس نے پہلے موٹر وے بنائی ہو اور ریلوے کو ٹھیک نہ کیا ہو۔ یہ الیکشن ہونے سے پہلے ڈسپیوٹڈ ہو رہا ہے، ہم تو مقابلہ کر رہے ہیں ان کا، تو وہ کیوں ڈر رہے ہیں الیکشن سے؟ آپ ایک بندے کو فیلڈ پکڑا دیں اور دوسرے کو لیول بھی نہ دیں تو پھر وہ کیا کرے گا؟ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے۔ یہ الیکشنز اگر فیئر اینڈ فری نہ ہوئے، اس کے نتیجے میں اگر آپ کسی کو لا کر 2/3 اکثریت سے بٹھا بھی دیں تو اس کی لیجیٹیمیسی کیا رہ جائے گی؟ آگے کوئی مخلوط حکومت عمران دیکھتے ہیں خان آپ؟ کی دیکھیں، میرا خیال ہے کہ اگر الیکشنز فیئر اینڈ فری بھی ہوں تو پھر بھی گورنمنٹ تو مخلوط ہی ہوگی، کس کی ہوگی یہ ابھی کہنا قابل از بات۔
सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मुजाहिर नकवी को शोकॉस नोटिस का जवाब जमा करवाने के लिए 1 जनवरी तक आखिरी मोहलत दे दी। काउंसिल ने अटॉर्नी जनरल को कार्रवाई कंडक्ट करने के लिए प्रोसिक्यूटर मुकर्रर कर दिया। काउंसिल ने जस्टिस मुजाहिर नकवी को शोकॉस नोटिस के जवाब के साथ अपने गवाहान की फहरिस्त भी फराहम करने की हिदायत कर दी। जस्टिस मुजाहिर नकवी को शो कॉज नोटिस का जवाब जमा करवाने के लिए 1 जनवरी तक मोहलत। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में जस्टिस मुजाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत का जायजा लिया गया। जस्टिस मुजाहिर नकवी के वकील ख्वाजा हारिस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेश हुए। काउंसिल ने अटॉर्नी जनरल को कार्रवाई कंडक्ट करने के लिए प्रोसिक्यूटर मुकर्रर कर दिया। ख्वाजा हारिस ने अटॉर्नी जनरल पर एतराज़ उठाया, जिसे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मुस्तरद कर दिया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कहा, अगर जस्टिस मुजाहिर नकवी का शो कॉज नोटिस का जवाब तसल्ली बख्श हुआ तो काउंसिल कार्रवाई खत्म कर देगी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मुजाहिर नकवी को शो कॉज नोटिस के जवाब के साथ अपने गवाहान की फहरिस्त भी फराहम करने की हिदायत की है। शर्मनाक खेल बेनकाब हो चुका, सारी बातें रिकॉर्ड पर है। लाडले को लाने के लिए पाकिस्तान को सजा क्यों दी गई? पाकिस्तान को दोबारा दहशतगर्दी का गढ़ बना दिया गया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान को मुआशी तबाही की तरफ क्यों धकेला गया। हमने अपने दौर में IMF से छुटकारा हासिल कर लिया था। 4% महंगाई 40% तक पहुंचा दी गई। मुझसे दुश्मनी करने वालों ने पाकिस्तान को निशाना क्यों बनाया? कायद मुस्लिम लीग नून ने मजीद कहा कि सीनियर जजेस को धमकियां दी गई। मुझे सिसिलियन माफिया और गॉड फादर कहा गया। तवील अरसे जेल में रहा। बेटी के हमरा सैकड़ों पेशियां भुगती। GIT की निगरानी के लिए 3 रुकनी बेंच बनाया गया। नैब को 3 रेफरेंस दायर करने का हुक्म दिया गया। बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में वजारत उज़्मा से फारिग किया गया। शर्मनाक खेल के सारे किरदारों के चेहरे भी बेनकाब हो चुके हैं। ये सारी बातें रिकॉर्ड पर आ चुकी हैं। किसी लाडले को लाने के लिए मुझे हटाना और सजाएं दिलवाना जरूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म की सजा दी गई? उस पाकिस्तान को फिर क्यों दहशतगर्दी का गढ़ बना दिया गया, जहां से दहशतगर्दी को हमने कुचल दिया था? उस पाकिस्तान को क्यों मुआशी तबाही में धकेल दिया गया? 6.1% की शरह से तरक्की कर रहा था। उस पाकिस्तान को क्यों भकारी बना दिया गया, जो IMF से निजात हासिल कर चुका था? 3 और 4% की महंगाई को क्यों 40% तक पहुंचा दिया गया? कि मुझसे दुश्मनी करने वालों ने मेरे पाकिस्तान को क्यों निशाना बनाया? किस तरह मतलूबा फैसले हासिल करने के लिए सीनियर जजों के घर जाकर धमकियां दी गईं? किस तरह मुझे सिसिलियन माफिया और गॉड फादर की गालियां दी गईं? मैं तवील अरसा जेल में रहा। अपनी बेटी के हमरा सैकड़ों पेशियां भुगती। किस तरह उस GIT की निगरानी के लिए एक 3 रुकनी बेंच बिठाया गया? फिर किस तरह नैब को 3 रेफरेंस दायर करने का हुक्म मिला? मुझे बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में ना सिर्फ वजारत उज़्मा से फारिग कर दिया गया, छुट्टी करा दी गई, बल्कि उम्र भर के लिए नाअहल भी कर दिया गया। लियाकताबाद में डाकू की फारिग से जाबाहक शख्स के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। EVLC, CDA, FIA, रेंजर्स की कार्रवाइयों में 23 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। सुपर हाईवे पर नामालूम समत से गोली लगने से ज़ईफ शख्स जख्मी हुआ। लियाकताबाद में गुज़िश्ता रात डाकुओं की फायरिंग से जाबाहक अजमत के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मकतूल 4 बच्चों का बाप था। पीराबाद में पुलिस ने 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके असलहा, मोबाइल फोन और नकद रकम बरामद कर ली। CTD ने पुरानी सब्जी मंडी के करीब कलअदम तंजीम के 2 मुबैना दहशतगर्दों को गिरफ्तार करके असलहा और बारूदी मवाद बरामद कर लिया। CTD के मुताबिक अफगानिस्तान से तरबियत याफ्ता दहशतगर्द जराइम की मुख्तलिफ कार्रवाइयों की मनसूबाबंदी कर रहे थे। AVLC पुलिस ने 10 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके छीनी और चोरी शुदा 11 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली। FIA कॉर्पोरेट क्राइम सर्कल कराची ने गैर कानूनी करेंसी कारोबार में मुलविस 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिया। FIA इंसदाद इंसानी स्मगलिंग सेल ने कोयटा से इंसानी स्मगलर को गिरफ्तार कर लिया। कश्मीर में सिख मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपने रूहानी पेशवा बाबा गुरु नानक साहब का जन्मदिन जोश और जज्बे और मजहबी अदब एहतराम के साथ मनाते हैं। कश्मीर के मेले में दुनिया भर से सिख यात्री शिरकत करते हैं। सिलसिले में मज़ीद बता रहे हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ हाकिम नसीरानी। जी हाकिम, बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ पर हर मज़हब को आज़ादी है कि वो अपने मजहबी रसूमात खुली तौर पर अदा कर सकते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कश्मीर में, जहाँ पर बाबा गुरु नानक साहब का 554वां जो है जन्मदिन मनाया जा रहा है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए मेहमान सिख यात्री आए हुए हैं। आइए मेरे साथ इस वक्त एक अमेरिकन सिख यात्री खड़े हैं, उनसे जानते हैं कि उनको ये माहौल कैसा लगा। हम यहाँ आकर बहुत खुश हैं
और प्रसन्न भी हैं। जो गुरु नानक पातशाह का पर्व मनाया जा रहा है, सबसे बड़ी खुशी ये है। आए इंडिया से हैं, भाई साहब के साथ आए हैं, तो गुरु नानक देव जी की कृपा बरती है। इधर आके गुरु नानक के रंग देख रहे हैं कि कौन कौन कितना कितना गुरु को प्यार कर रहा है, और इस देश में आके सिंध में भी इतना प्यार कर रहे हैं। जी, आपने सिख यात्रियों की बातें सुनी, अमेरिका से आए हों या पाकिस्तान से आए हुए हों या जो है इंडिया से आए हों, उनका यही कहना है कि जैसे बाबा गुरु नानक साहब ने प्यार का दर्श दिया, तो इसी तरह कश्मीर के जो सिख दो प्रेमी हैं। ईरानी, बहुत शुक्रिया। मुल्क में सोने की कीमतों में बड़ा इजाफा। फी तोला सोना 5,700 रुपये इजाफे के बाद 2,18,000 का हो गया। 10 ग्राम सोना 4,887 रुपये महंगा होकर 1,87,000 पर पहुंच गया। रहनुमा IPP महमूद मौलवी कहते हैं कि नवाज शरीफ को जिस केस में निकाला गया वो केस बनता ही नहीं था। PTI इलेक्शन का शोर करती थी, आज भागने की तैयारी कर रही है। बोल के प्रोग्राम अब पता चला में सेनेटर गौस मोहम्मद न्याजी ने कहा कि एहतसाब सबका होना चाहिए। नवाज शरीफ पर करप्शन के झूठे इल्ज़ामात लगाए गए। तैमूर तालपुर ने कहा कि पीपल्स पार्टी IPP से बात करे, मगर अभी नहीं, इलेक्शन के बाद। जिस केस में उनको निकाला गया था वो तो बनता नहीं था। वो मेरे ख्याल से के दुश्मन होंगे या अपोजिशन भी ये कहेगी कि वो गलत केस में निकाला गया। PTI जो कि इतने इलेक्शन का शोर करते थे, आज तो उन्होंने भागने की तैयारी कर ली। इलेक्शन को पोस्टपोन करने का तरीका निकाला है, तो इससे तो साफ जाहिर होता है कि वो खुद भागना चाह रहे हैं। अदालतें सब एक बता दिया है कि इसमें नवाज शरीफ की जो कनेक्शन थी गलत थी, तो ये जो लोग इसमें मुलव्वस थे उन कौम के सामने ये कौम को बाद में बताया जाए कि मियां साहब करप्ट नहीं है। किसी से भी नहीं चाह रहे कोई कोलिशन करना एट द मोमेंट, ना ही इलेक्शन के लिए। तो ये जो भी हमारी बातचीत होगी IPP के साथ इंशाल्लाह ताला जरूर होगी, पर इलेक्शन के बाद होगी। और सारा इनाम कत्ल केस के मरकजी मुलजिम शाहनवाज अमीर को सजाए मौत और 10 लाख रुपए जुर्माने का हुक्म सुना दिया गया है। मुकदमे में शरीक मुलजिमा समीना शाह को बरी करार दिया गया है। कातिल अपने अंजाम को पहुंचा। सारा इनाम कत्ल केस में मरकजी मुलजिम शाहनवाज अमीर को सजाए मौत और 10 लाख रुपए जुर्माने का हुक्म। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के सेशन जज नासिर जावेद राना ने सारा इनाम कत्ल केस का महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने मुकदमे में शरीक मुलजिमा समीना शाह को बरी कर दिया। 23 सितंबर 2022 को सारा इनाम को उनके शौहर शाहनवाज अमीर ने कत्ल कर दिया था। अदालत ने 15 दिसंबर 2022 को मुलजिमान पर फर्द जुर्म आयद की थी और ट्रायल का बाकायदा आगाज हुआ। अदालत ने 9 दिसंबर 2023 को सारा इनाम कत्ल केस का फैसला महफूज किया। मकतूला सारा इनाम और मुलजिम की दोस्ती सोशल मीडिया से हुई और बाद में शादी में तब्दील हो गई थी। कराची के इलाके कुरंगी में घर खाली करवाने का मामला या फिर शोहर का बीवी पर शक। खुदसौजी के अफसोसनाक वाक़े में शोहर झुलस कर जाँ बहक, बीवी जख्मी हो गई। पुलिस ने मालिक मकान को हिरासत में ले लिया। मज़ीद तफसीलात खुरम गुलजार की इस रिपोर्ट में देखिए। कराची के इलाके कुरंगी कोस्ट गार्ड चौरंगी के करीब घर में खुदसोजी का अफसोसनाक वाकया। मियां और बीवी जलकर शदीद जख्मी हो गए। सिविल अस्पताल के बर्न वार्ड मुंतकिल, जहां 32 साल जमील दौरान इलाज दम तोड़ गया। मुतासरा खातून मुस्कान के मुताबिक शौहर शक करता था। पेट्रोल छिड़क कर आग लगाने के दौरान खुद भी आग की लपेट में आ गया। झुलसने वाली खातून की वालिदा ने बताया कि जमील नशा करता था। अक्सर मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा रहता था। बीवी को बोल रहा तुमने अपनी गलती से फेंका है, जान पे फेंका है, तो हमारे पर ये क्यों करता है? तो नशे वाले लोग तो आज तक ऐसे ही। पुलिस की इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक किरायादार खातून और मर्द ने मुआशी हालात के बाइस इंतहाई कदम उठाया। मियाँ बीवी ने मालिक मकान की जानिब से घर खाली करने के मुतालबे पर खुदसोजी की। पुलिस ने मालिक मकान को हिरासत में लेकर मजीद तहकीकात शुरू कर दी। लियाकताबाद में डाकुओं की फायरिंग से जाँ बहक शख्स के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। AVLC, CTD, FIA, रेंजर्स की कार्रवाइयों में 23 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। सुपर हाईवे पर नामालूम समत से गोली लगने से ज़ईफ शख्स जख्मी हुआ। लियाकताबाद में गुज़िश्ता रात डाकुओं की फायरिंग से जहाँ भाग अजमत के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मकतूल 4 बच्चों का बाप था। पीराबाद में पुलिस ने 3 मुलजिमान को गिरफ्तार करके असलहा, मोबाइल फोन और नकद रकम बरामद कर ली। CTD ने पुरानी सब्जी मंडी के करीब कलअदम तंजीम के 2 मुबैना दहशतगर्दों को गिरफ्तार करके असलहा और बारूदी मवाद बरामद कर लिया। CTD के मुताबिक अफगानिस्तान से तरबियत याफ्ता दहशतगर्द जराइम की मुख्तलिफ कार्रवाइयों की मनसूबाबंदी कर रहे थे। AVLC पुलिस ने 10 मुलजिमान को गिरफ्तार करके चीनी और चोरी शुदा 11 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली।
اور مظفر گڑھ میں انسانیت سوز واقعہ، خان گھر میں سفاک شخص نے 3 بچوں کو اغوا کرنے کے بعد 2 کو ذبح کر کے ان کا گوشت تقسیم کر دیا۔ کھیت سے 3 سالہ عبداللہ کی کھوپڑی، 1 چھری اور کپڑے برآمد ہوئے۔ پولیس نے ملزم بلال کو گرفتار کر کے 7 سالہ علی حسن کو بازیاب کرا لیا۔ 1.5 سالہ حفصہ کی تلاش جاری ہے۔ 1.5 سالہ حفصہ اور 7 سالہ علی حسن کو اغوا کیا اور پھر 2 کو مار ڈالا۔ کھیت سے 1 بچے کی کھوپڑی، خون آلودہ کپڑے اور لاش ملی۔ پولیس نے ملزم بلال کو گرفتار کر کے 7 سالہ علی حسن کو بازیاب کرا لیا۔ بچوں کے والد کا کہنا ہے کہ بلال کا اپنے سسرال سے جھگڑا تھا، صلح نہ کرنے پر معصوموں کو درندگی کی بھیٹ چڑھا دیا۔ بچوں کے چاچا نے بتایا کہ 2 منٹ کے لیے بچے باہر نکلے پھر نہ ملے، ہمیں انصاف دیا جائے۔ دوپہر 2 بجے کا ٹائم تھا، ہم تینوں بھائی گھر بیٹھے تھے، بس 2 منٹ کے لیے بچے باہر نکلے ہیں، اس کے بعد غائب ہو گئے۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ ملزم سے تفتیش جاری ہے، جلد حقائق تک پہنچ جائیں گے۔ اس میں ابھی چونکہ ہم نے اسے پکڑا جب کرمنل کو، تو خود بھی تھوڑا ٹراما کا شکار ہوا، سو ابھی ہم اسے پراپرلی اس طرح سے انویسٹیگیٹ نہیں کر پائے، لیکن انشاءاللہ ہم کر رہے ہیں اور ہم اس کو بچی کو بھی ریکور کر لیں گے۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا۔ کہنا ہے کہ ملزم کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ شہر قائد میں آگ لگنے کے واقعات میں کمی نہ آ سکی۔ ایک ہی دن میں آتش زدگی کے 3 واقعات ہوئے۔ لیاقت آباد فیڈرل بی ایریا اور بھنگوریا گوٹ میں آگ لگ گئی۔ 2 افراد دھوئیں سے بے ہوش ہو گئے۔ لاکھوں کا مال جل کر خاکستر ہو گیا۔ کراچی میں آگ لگنے کے واقعات معمول بن گئے۔ لیاقت آباد نمبر 4 میں مکان میں آگ بھڑک اٹھی، 4 منزلہ عمارت کو خالی کرا لیا گیا۔ فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیاں موقع پر پہنچ گئیں، پر وقت کارروائی سے آگ پر قابو پا لیا گیا۔ آگ گراؤنڈ فلور پر پیمپر کے گودام میں لگی، لاکھوں روپے مالیت کے پیمپر جل کر راکھ ہو گئے۔ آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ فیڈرل بی ایریا بنگوریا گوٹ میں ڈائننگ فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ فائر بریگیڈ کی 5 گاڑیوں نے آگ بجھانے کی کارروائی میں حصہ لیا۔ دھوئیں کے باعث 2 ملازمین بے ہوش ہو گئے۔ کولنگ کا عمل جاری ہے۔ آگ لگنے کے واقعات میں خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی پر 0 لیول پر بجلی کے تاروں میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگ گئی، جس کے بعد ٹرمینل بلڈنگ کی بجلی بند کر دی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بجلی کی عدم فراہمی پر کسٹم نے سکیننگ روک دی اور ڈومیسٹک اور بین الاقوامی ڈپارچر لاؤنج اندھیرے میں ڈوب گیا۔ ترجمان سول ایویشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ کراچی ایئرپورٹ کے 0 لیول پر لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ آگ بجلی کی تاروں میں شارٹ سے لگی تھی۔ ایئرپورٹ کی ٹرمینل عمارت میں جنریٹر سے بجلی بحال کر دی گئی ہے۔ اینٹی نارکوٹکس فورس کی کارروائی۔ سرگودا کوٹ مومن سے خواتین اور مرد ملزمان پر مشتمل گروہ سے کروڑوں روپے مالیت کی منشیات برآمد کر لی گئی۔ نشے کے ناسور نے نوجوان نسل کو تباہ کر دیا۔ اے این ایف نے سرگودا سے 4 خواتین اور 5 مرد منشیات اسمگلرز گرفتار کر لیے۔ گروہ سے کروڑوں روپے مالیت کی 1023 کلو گرام منشیات برآمد۔ اے این ایف ترجمان کے مطابق منشیات اسمگلر خاندان کے بھیس میں کوٹ مومن میں کرائے کے مکان میں مقیم تھے۔ کوٹ مومن کے قریب 3 گاڑیوں کو روکا، 703 کلو گرام چرس برآمد ہوئی۔ مکان کی تلاشی کے دوران 398 کلو افیون برآمد کی گئی۔ ملزمان خیبر پختونخوا سے منشیات لا کر مکان میں اسٹور کرتے تھے۔ منشیات کو پنجاب کے دیگر اضلاع میں سپلائی کیا جاتا تھا۔ اور آپ کو بتائیں کہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت میں کمی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 10 روپے سے زائد فی لیٹر کمی کا امکان ہے، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں کم از کم 12 روپے فی لیٹر کمی متوقع ہے۔ قیمتوں میں کمی سے متعلق حتمی فیصلہ وزیراعظم کی مشاورت سے کیا جائے گا۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں گراوٹ، پاکستانیوں کو بھی ریلیف ملنے کا امکان۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت $79 فی بیرل سے کم ہو کر $73 تک آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ملک میں پیٹرول کی قیمت کم از کم 10 روپے فی لیٹر نیچے آ سکتی ہے۔ ڈیزل کی قیمت میں 12 روپے فی لیٹر کمی متوقع ہے۔ مٹی کا تیل 7 روپے اور لائٹ ڈیزل 13 روپے سستا ہو سکتا ہے۔ حکومت 60 روپے فی لیٹر پیٹرولیم لیوی وصول کر رہی ہے۔ قیمتوں میں کمی سے متعلق حتمی فیصلہ وزیر اعظم کی مشاورت سے ہوگا۔ وزارت خزانہ قیمتوں سے متعلق نوٹیفیکیشن کل جاری کرے گا۔ بات کریں گے غزہ کی تو غزہ میں اسرائیل کے زمینی اور فضائی حملے جاری ہیں۔ 24 گھنٹوں میں مزید 1479 فلسطینی شہید اور 303 زخمی ہو گئے ہیں۔ شہداء کی مجموعی تعداد 18,787 تک جا پہنچی۔ 50,897 زخمی اور ہزاروں افراد لاپتہ ہیں۔ رفح پر فضائی حملوں میں 2 رہائشی عمارتیں تباہ ہونے سے 20 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہوئے۔
غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 179 فلسطینی شہید، 303 زخمی، شہداء کی مجموعی تعداد 18,787 تک جا پہنچی، 50,897 زخمی اور ہزاروں لاپتہ ہیں۔ غزہ میں شدید بارش اور سیلاب سے تباہ حال فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھ گئیں۔ رفح پر فضائی حملوں میں 2 رہائشی عمارتیں تباہ ہونے سے 20 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہوئے۔ شمالی غزہ میں اسکول کے کمرے میں اسرائیلی فوجیوں نے آتش گیر مادہ پھینک کر آگ لگا دی، جس سے فلسطینی خاندان جل کر شہید ہو گیا۔ 24 گھنٹوں میں مزید 1479 فلسطینی شہید اور 303 زخمی ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 18,887 تک جا پہنچی، 50,897 زخمی اور ہزاروں لاپتہ ہیں۔ فلسطینی وزارت تعلیم کے مطابق 7 اکتوبر سے غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے میں 7,143 طلبہ شہید اور 7,005 زخمی ہو چکے ہیں۔ القدس بریگیڈ نے غزہ کے مغربی علاقے میں ایک اور اسرائیلی فوجی کو ہلاک کر دیا۔ حماس نے اسرائیلی فوجی دستوں پر بمباری بھی کی۔ ادھر مقبوضہ مغربی کنارے کے علاقے جنین میں اسرائیلی فوج کے حملے سے 12 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ جنین میں مسجد کی بے حرمتی کرتے ہوئے اسرائیلی فوج نے لاؤڈ اسپیکر پر یہودیوں کے مذہبی گیت گائے، جس کی شدید مذمت کی جا رہی ہے۔ مشرق وسطیٰ کے دورے کے دوران امریکی قومی سلامتی مشیر جیک سلیون نے دارالحکومت ریاض میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کی، جس میں اسرائیلی فلسطین تنازع پر گفتگو کی گئی۔ دوسری جانب اسپین اور آئرلینڈ نے یورپی یونین کے دورہ معیار پر تنقید کرتے ہوئے ایک بار پھر غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ دہرا دیا۔ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان انسدادی دہشت گردی کے مذاکرات کا افتتاحی اجلاس آج اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ پاکستان کی جانب سے ڈائریکٹر جنرل کاؤنٹر ٹیررزم عبدالحمید نے وفد کی قیادت کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق برطانوی وفد کی قیادت ایشیا کے لیے کاؤنٹر ٹیررزم اور ایکسٹریمزم نیٹ ورک کے سربراہ کرس فلٹن نے کی۔ فریقین نے انسدادی دہشت گردی میں 2 طرفہ تعاون بالخصوص سائبر سیکیورٹی سمیت متعلقہ اداروں کے درمیان تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ اجلاس میں علاقائی اور کثیر جہتی فورمز پر انسدادی دہشت گردی تعاون کے بارے میں بھی بات چیت کی گئی۔ اور پاک آسٹریلیا ٹیسٹ کا پہلا ون ڈے کھیل کے اختتام پر کینگروز نے 5 وکٹوں پر 346 رنز بنا لیے۔ عامر جمال نے ٹیسٹ کیریئر کی ابتدائی 2 وکٹیں لی۔ خرم شہزاد کی 1 وکٹ، ڈیوڈ وارنر 164 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ پاک آسٹریلیا ٹیسٹ کا پہلا دن کھیل کے اختتام پر کینگروز نے 5 وکٹوں پر 346 رنز بنا لیے۔ عامر جمال نے ٹیسٹ کیریئر کی ابتدائی 2 وکٹیں لے لی۔ خرم شہزاد کی 1 وکٹ جبکہ ڈیوڈ وارنر 164 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ اور ضلع لوئر کوہستان کے انٹری پوائنٹ چکائی میں منعقدہ کرکٹ لیگ کے فائنل میں گھسری چیلنجرز نے میزبان فائٹرز کو شکست دے کر ٹائٹل جیت لیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں نمائندہ بول نیوز شمس الرحمان۔ ضلع لوئر کوہستان میں بنکھڑ پریمیئر لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ کا اختتام۔ فائنل میں گھسری چیلنجرز نے میزبان بنکھڑ ینگ فائٹرز کو شکست دے کر ٹائٹل جیت لیا۔ مہمان خصوصی انجینئر سجاد اللہ خان باقی نے ٹورنامنٹ کے انعقاد پر خوشی کا اظہار کیا۔ مہمان خصوصی سجاد اللہ باقی نے کھلاڑیوں اور منتظمین میں انعامات تقسیم کیے۔ کوہستان میں کرکٹ ٹورنامنٹ کے انعقاد پر خوش علاقہ مکینوں نے مستقبل میں بھی کھیلوں کی سرگرمیاں جاری رہنے کی امید ظاہر کی ہے۔ آرمی چیف کے دورہ امریکہ پر دفتر خارجہ نے وضاحت جاری کر دی اور کہا کہ دورہ امریکہ سے قبل آرمی چیف اور دفتر خارجہ میں مشاورت ہوئی۔ بیان کے مطابق افغانوں کو پاکستان کے سفر کے لیے اب ویزا لینا ہوگا۔ آرمی چیف کے دورہ امریکہ پر دفتر خارجہ کا بیان۔ کہا گیا کہ آرمی چیف کے دورہ امریکہ سے قبل دفتر خارجہ سے مشاورت ہوئی۔ آرمی چیف کا دورہ دوست ممالک کے دورے کی کڑی ہے۔ دورے کا مقصد دفاعی تعلقات کا فروغ ہے۔ ترجمان نے کہا کہ اب افغان شہریوں کو ویزے کے بغیر پاکستان میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ وفاقی کابینہ نے 1 ڈاکیومنٹ کی پالیسی کی منظوری دی ہے۔ پاکستان غزہ کے حق میں سیکیورٹی کونسل قرارداد کی حمایت کرتا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا پاکستان کشمیریوں کے ساتھ ہر قسم کا تعاون جاری رکھے گا۔ دنیا میں ایسے افراد کی کمی نہیں ہے جو غریبوں کی مدد کرنا اپنا نصب العین سمجھتے ہیں۔ پیر محل میں ایسے ہی ایک مسیحا ہے جس نے زندگی میں 28 لاکھ سے زائد مریضوں کا مفت علاج کیا اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ پیر محل سے مقصود احمد کی یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ برطانوی راج میں مقابلے کا امتحان پاس کیا۔ ناظم اعلیٰ جنگلات پنجاب تعینات ہونے والے مرحوم میاں اللہ بخش ایم.اے. آکسفورڈ نے 60 کی دہائی میں مفت علاج کے لیے ہومیوپیتھک اسپتال کی بنیاد رکھی۔ ہومیوپیتھک ڈاکٹر رشید احمد ناگرہ بھی ان سے وابستہ ہو گئے۔ ڈاکٹر رشید نے زندگی کے 42 سال لوگوں کی خدمت کی۔ 28 لاکھ سے زائد مریضوں کا علاج کیا۔ ڈاکٹر رشید احمد ناگرہ صاحب پیر محل شہر اور علاقہ کے لیے ایک مسیحا تھے۔
पीर महल समेत पाकिस्तान के 28 लाख से जायद लोगों का मुफ्त इलाज किया। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए नामजद हुए, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर टाइटल से महरूम रहे। डॉक्टर रशीद अहमद नागरा ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत नामवर सरकारी और गैर सरकारी शख्सियात का भी इलाज किया। डॉक्टर रशीद अहमद नागरा साहब ने एजाज़ हासिल है कि उन्होंने उनका इलाज किया। उनमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस मुनीर अहमद साहब हैं, जस्टिस मोहम्मद सिद्दीक चौधरी साहब हैं। पीर महल की 3 से जायद नस्लें मुस्तफीद हुईं। सिलसिला आज भी जारी है। माशाल्लाह बहुत खिदमत दे रहे हैं। मियां अल्लाह बख्श ट्रस्ट पीर महल अब तक 35 लाख से ज्यादा मरीजों को मुफ्त इलाज कर चुका है। खुलूस नीयत से इंसानियत की खिदमत करने वालों को दुनिया हमेशा याद रखती है। एक्सपो सेंटर कराची में 28वीं बैनुल-अक़वामी कुतुब मेले का आगाज हो गया। कुतुब मेले का इफ्तिताह निगरान वज़ीर आला सिंध ने किया। कुतुब मेले में कौमी और बैनुल-अक़वामी पब्लिशर्स ने 300 से ज़ायद स्टॉल्स लगाए। राजा इमरान की ये रिपोर्ट देखते हैं। कराची में सज गया बैनुल-अक़वामी कुतुब मेला। कराची एक्सपो सेंटर में कुतुब मेले का इफ्तिताह निगरान वज़ीर आला सिंध ने किया। कुतुब मेले में 330 स्टॉल्स लगाए गए हैं। किताब की अहमियत किसी भी माशरे के लिए और किसी भी माशरे की तकमील के लिए सब पे आया है, और ये किताब ही है जो हमें शऊर देती है, हमें अगली मंजिलों तक ले जाती है, हमारी तरक्की और हमारी तक़वियत का बाइस बनती है। कुतुब मेले के कन्वीनियर वकार मतीन ने कहा, हुकूमत ने कागज और किताबों की इंपोर्ट पर बेइंतहा ड्यूटी लगा दी है। लोकल मैन्युफैक्चरर कागज की डिमांड पूरी नहीं कर पा रहे, जिसके सबब प्राइवेट पब्लिशर्स की नसाबी किताबें बहुत महंगी हो गई हैं। किताब बीनी के शौकीन अफराद ने बुक फेयर में दिलचस्पी का इजहार किया। कुतुब मेले में मुख्तलिफ किताबों की रौनुमाई की तकरीबात भी मुनक्किद की जाएंगी। एक्सपो सेंटर कराची में 5वां बैनुल-अक़वामी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स मेले का आगाज हो गया। 350 के करीब स्टॉल्स लगाए गए हैं। न्यूज़ एंकर्स बनने के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए खुशखबरी है। बोल न्यूज़ ने स्टॉल लगाकर नौजवान को मौका दे दिया। 110 ममालिक से लोगों की शिरकत जारी है। एक्सपो सेंटर कराची की रौनकों में इजाफा। 5th इंटरनेशनल कंज्यूमर प्रोडक्ट्स मेले का आगाज। बोल ने मीडिया पार्टनर के फराइज संभाल लिए। इवेंट में 350 के करीब स्टॉल्स सज गए। 3 रोजा फेस्टिवल में 110 ममालिक से अफराद शरीक हो रहे हैं। नुमाइश में 100 से जायद ब्रांड्स के स्टॉल्स। चीन, ईरान, यूरोपीय ममालिक समेत 17 ममालिक के 500 से जायद ब्रांडेड मसनूआत रखे गए हैं। 500 से जायद ब्रांड्स की हामिल मसनूआत में फिटनेस, घरेलू मसनूआत, खिलौने, बच्चों की मसनूआत, ज्वेलरी, फैशन, दफ्तरी सामान, फर्नीचर, फूड, बैग्स शामिल हैं। मेले में छोटे कारोबार से मुंसलिक लोगों को भी शिरकत का मौका दिया गया है। बोल न्यूज ने नया टैलेंट सामने लाने का बेड़ा उठा लिया। अगर आप एंकर बनना चाहते हैं तो जुम्मे के रोज बोल न्यूज के स्टॉल पर आएं, टैलेंट दिखाएं और एंकर पर्सन बन जाएं। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।